नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम। सबसे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और मज़ीद अपडेट्स के लिए बेल आइकॉन बटन को प्रेस करना मत भूलें। आज जो वजीफ़ा लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ वो हसूल औलाद का ख़ास वजीफ़ा है। वो लोग जो औलाद के ख्वाहिशमंद हैं और चाहते हैं कि अल्लाह ताला उन पर अपना करम कर दें, ये वजीफ़ा उन लोगों के लिए ख़ास है। ये वजीफ़ा जो है मेरी एक सब्सक्राइबर ने मेरे साथ शेयर किया है, क्योंकि मैं अक्सर अपने वज़ाइफ में कहती हूँ कि आप मुझे ऐसे वज़ाइफ जो आपके आज़मूदा हों और आपने आजमाए हों और वो 100% कामयाब हों, मुजर्रब हों, वो आप मेरे साथ ज़रूर शेयर किया करें। तो इसी तरह से एक सब्सक्राइबर ने मेरे साथ ये वजीफ़ा शेयर किया, जिनका कहना है कि वो माँ नहीं बन सकती थी, इटली की रहने वाली हैं। डॉक्टर्स ने ये कह दिया था कि वो माँ नहीं बन सकती, मगर उन्होंने मेरा ये वजीफ़ा जो कि मैंने ही बताया था मेरे ही चैनल पर कलमे के निसाब के नाम से था, वो उन्होंने किया। और उसके अलावा कुछ और भी अमल जो उन्होंने वो किए, तो अल्लाह के हुक्म से अल्लाह पाक ने उनको औलाद से नवाजा। ये वजीफ़ा मैं आपके साथ शेयर करूंगी। इसके अलावा मैंने इससे पहले भी एक और वजीफ़ा जो कि औलाद के हसूल के लिए था कि अगर आप वज़ाइफ कर कर के थक चुके हैं तो ये वजीफ़ा एक बार ज़रूर आज़माने के नाम से मैंने दिया था, जो कि बहुत ही आजमूदा था। मेरे अपने ही ख़ानदान के कई लोगों ने आजमाया और अल्लाह पाक ने 10 साल 11 साल बाद भी उनको शादी को हो गए थे और अल्लाह ताला ने उनको औलाद जैसी नेमत से नवाजा। तो वो भी नहायत मुजर्रब वजीफ़ा था। लेकिन ये वजीफ़ा इन्होंने बताया कि इन्होंने ख़ुद भी किया और जिसको भी बताया है अल्लाह ताला ने उन पर करम किया है। तो मैं आपसे ये वजीफ़ा जो है बाकायदा तौर पर शेयर कर दूँ और उनकी जो मुझे कमेंट आई थी वो भी मैं आपको बताऊँगी और उनकी जो ईमेल मुझे रिसीव हुई थी वो भी मैं आपको बता दूं, ताकि आपको और भी ज़्यादा यकीन हो जाए। उनका कहना है कि जब बहुत अरसा से मैंने आप चैनल को जो सब्सक्राइब किया हुआ था और आपके बहुत से वज़ाइफ भी आजमाए हैं और अल्हम्दुलिल्लाह मैंने एक से बढ़कर एक पाया है वजीफ़े को। तो उनका कहना है कि मैं बैरून मुल्क इटली में मुकीम हूँ, औलाद की वजह से बहुत ज़्यादा परेशान थी। इटली की डॉक्टर्स ने कहा कि आपकी ट्यूब्स बंद हैं, आप मां नहीं बन सकती हैं। 2 दफ़ा टेस्ट ट्यूब बेबी भी ट्राई किया लेकिन कामयाब ना हो सकी। कुछ अर्सा पहले मैंने आपका ये वजीफ़ा देखा जो कि कलमा के निसाब के नाम से था और इसमें लिखा हुआ था कि हर किस्म की हाजत के लिए और मुख्तलिफ हाजात के लिए ये वजीफ़ा आप कर सकती हैं। तो मेरे जहन में आया कि मैं इस वजीफ़े को औलाद के लिए ट्राई करूं। तो उन्होंने इस वजीफ़ा को औलाद के लिए ट्राई किया और उसके अलावा उन्होंने फरमाया कि दर्ज झेल वज़ाइफ भी उन्होंने दिल लगाकर इसके साथ पढ़े हैं और आप इन वज़ाइफ को भी बता दें ताकि लोग इनको भी वजीफ़ा के तौर पर पढ़ें। या कहारू 1100 मरतबा सुबह शाम अव्वल आखिर 7 मरतबा दरूद शरीफ, सुबह के वक्त अव्वल आखिर 7 मरतबा दरूद शरीफ के साथ अव्वल आखिर यानी इस या कहारू को पढ़ने के साथ आपने शुरू में और आखिर में 7 मरतबा दरूद शरीफ यानी दरूद इब्राहिमी पढ़ना है। या कहारू अल्लाह ताला का नाम है और इसका वजीफ़ा भी मैंने आपसे जो है वो शेयर किया है। या कहारू जो है वो 1100 मरतबा पढ़ना है और उसके बाद सूरह शम्स जो है वो 40 मरतबा सुबह शाम में आप पढ़ सकती हैं। किसी भी वक्त पढ़ लें, सुबह में, शाम में, जब भी आपको वक्त मिले। तो रोज़ाना 40 मरतबा पढ़नी है। और कलमे का निसाब जो है उन्होंने कहा है, क्योंकि मैंने बताया था इसमें कि ये अबकरी का वजीफ़ा है, कलमे के निसाब वाला जो मैंने आपके साथ शेयर किया था अपने चैनल पर, ये अबकरी का था कलमे के निसाब वाला जो मैंने आपसे शेयर किया था। तो इसका कुछ इस तरह से था इसका तरीक़ाकार कि एक निसाब मतलब एक कोर्स इसका ऐसे था कि कलमा तैयबा को आपने एक निसाब पढ़ना है, 70,000 मरतबा पढ़ने को एक निसाब कहते हैं। यानी आप इस तरह से मुख्तलिफ निसाब कर सकते हैं कि आप मन्नत मान लेंगे कि जब मेरा अल्लाह ताला मुझे मेरे इस मसले से निकालेंगे या मुझे औलाद से नवाजेंगे तो मैं इंशाअल्लाह ताला इतने निसाब मुकम्मल करूँगी या मैं इतने निसाब की नीयत करती हूँ। तो इंशाअल्लाह ताला जैसे ही आपके वो निसाब पूरा होगा कलमे का तो उस दौरान ही अल्लाह ताला आप पर करम कर देंगे। तो उनका कहना है कि उन्होंने 5 निसाब मुकम्मल किए, यानी 5 दफ़ा 70,000 मरतबा कलमा तैयबा पढ़ा। तो कहती हैं जैसे ही उनका 5 मरतबा ये कलमा निसाब पूरा हुआ तो वो उसी साल दिसंबर में जब पाकिस्तान गई तो तमाम टेस्ट दोबारा कराए तो हैरान कुन तौर पर उनको तमाम रिपोर्ट्स अल्लाह ताला ने अता फरमाई कि बिल्कुल ठीक आई, हत्ता कि ट्यूब्स भी बिल्कुल क्लियर हो चुकी हैं और अल्लाह ताला ने उनको आफियत
عافیت کے ساتھ خیریت کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے ان کو اولاد سے نوازا ہے۔ اور یہ اٹلی سے لکھتی ہیں، اب اس وظیفہ کو میں آپ کو مکمل طور پر سمجھا دیتی ہوں کہ آپ نے کرنا کیا ہے۔ آپ نے وظیفہ جو کلمے کا نصاب ہے وہ آپ نے کتنے بھی دن میں آپ مکمل کر سکتے ہیں، کوئی قید نہیں ہے۔ آپ 70,000 مرتبہ کلمے کو جو ہے وہ لا الہ الا اللہ یعنی کلمہ ہے، اس کو آپ نے کتنے بھی دن لگا کر آپ نے 70,000 مرتبہ پورا کرنا ہے، یہ ایک نصاب ہے۔ تو جب آپ کے دل میں کوئی منت ہوگی آپ نے اولاد کے لیے جیسا کہ کرنا ہے، تو آپ نے کہنا ہے کہ یا اللہ پاک میں اس کے 2 نصاب پڑھوں گی، یعنی 1,40,000 مرتبہ ہو جاتا ہے 2 نصاب، 70,000 مرتبہ آپ 2 دفعہ پڑھ لیں گی۔ اگر آپ ایک ہی نصاب کر سکتے ہیں کیونکہ اللہ تعالیٰ تو آسانی کو پسند فرماتے ہیں، تو آپ 70,000 مرتبہ ایک نصاب کی بھی نیت منت مان سکتی ہیں کہ یا اللہ میں اس کو ایک نصاب اس کا مکمل کروں گی، یعنی 70,000 مرتبہ کلمہ طیبہ پڑھوں گی۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے جیسے ہی آپ کا یہ نصاب پورا ہوگا اللہ تعالیٰ آپ کو اولاد سے نوازیں گے، کیونکہ اس ای میل میں انہوں نے مجھے بتایا کہ جیسے ہی انہوں نے جتنی منت مانی تھی، جیسے انہوں نے 5 نصاب کی منت مانی تھی، تو جیسے ہی پورا ہوا تو یہ پاکستان آئی، انہوں نے رپورٹس کروائیں، اللہ تعالیٰ نے ان کو اولاد سے نوازا۔ تو اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے کچھ اور وظائف بھی کیے تھے، اس کو بھی ذکر کیا ہے، تو اگر آپ وہ بھی کر لیں تو انشاءاللہ تعالیٰ سونے پر سہاگا ہوگا۔ جیسے کہ یا کہارو 1100 مرتبہ صبح و شام، اول و آخر 7 مرتبہ درود شریف کے ساتھ، اور سورہ شمس 40 مرتبہ، یہ آپ نے پڑھنے نہیں ہے انشاءاللہ تعالیٰ۔ ایسا کرنے سے آپ کو اللہ تعالیٰ آپ کا مطلوبہ مقصد یعنی کہ اولاد اللہ تعالیٰ آپ کو ضرور عطا فرمائیں گے۔ تو ہمیشہ میں آپ کی خدمت میں ایسی ہی ویڈیوز لے کر حاضر ہوتی ہوں جو کہ آزمودہ ہوں، مجرب ہوں۔ جیسا کہ مجھے جیسے یہ ای میل موصول ہوئی تو میرا دل کیا کہ میں آپ کو اس کے ساتھ فوراً آپ کو جو ہے آپ کے ساتھ یہ شیئر کر دوں۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ یہ بھی کریں۔ اگر آپ کو یہ مشکل لگ رہا ہے تو میں نے اسی لیے اپنی پہلی ویڈیو کا گزشتہ ویڈیو کا میں نے آپ سے ذکر کیا ہے، وہ نہایت آسان ہے، اور وہ اس نام سے ہے کہ اگر آپ وظائف کر کر کے تھک چکے ہیں تو یہ وظیفہ آپ ضرور آزما لیں، اور وہ اولاد کے حصول کے لیے 100% گارنٹی کے ساتھ وہ وظیفہ ہے، جو کہ میں نے اپنے چینل پر جو وہ شیئر کیا ہے، اور اس پر مجھے سینکڑوں کمنٹس جو ہیں وہ آئی ہیں کہ اللہ پاک نے جن کو اولاد سے نوازا اس وظیفہ کے ذریعے سے، اس کے علاوہ میں نے بھی جس کو بتایا ہے اللہ کے حکم سے اللہ تعالیٰ نے اس کے اولاد سے نوازا، اور میرے اپنے خاندان میں ہی کئی لوگ ایسے ہیں جن کو اللہ تعالیٰ نے 11 سال 10 سال بعد اولاد جیسی نعمت سے نوازا۔ انشاءاللہ تعالیٰ اگر آپ کو وہ آسان لگے تو آپ وہ بھی کر سکتی ہیں، اگر آپ کو یہ آسان لگے تو آپ یہ بھی کر سکتی ہیں۔ اصل بات جو ہے وہ یقین کی ہے، جیسا کہ انہوں نے کلمے کا نصاب میں نے اولاد کا ذکر نہیں کیا ہوا تھا، لیکن انہوں نے اولاد کی نیت سے کیا، اللہ تعالیٰ نے ان کو اولاد عطا فرما دی۔ تو اصل بات جو ہے وہ یقین کی ہے کہ آپ یقین کامل کے ساتھ آپ وظائف کو کریں تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو 100% رزلٹ اس کے ملنا شروع ہو جاتے ہیں۔ جیسے ہی آپ یقین کو شامل کرتے ہیں آپ کو اس کا رزلٹ ملنا شروع ہو جاتا ہے، ورنہ آپ وظائف کرتے رہیں اور اگر یقین نہیں ہے تو آپ کے وہ وظائف زیرو ہو جاتے ہیں جب آپ کا یقین ختم ہوتا ہے۔ تو یقین کو ضرور لائیے اپنی زندگی میں، جب بھی کوئی وظیفہ سٹارٹ کریں، کوئی دعا مانگیں اللہ تعالیٰ سے تو یقین کے ساتھ مانگیے، یقین کے ساتھ کیجیے، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو 100% رزلٹ اس کے جو ہے وہ ملیں گے۔ اس کے علاوہ اگر آپ بھی کوئی وظائف ایسے جانتے ہیں جو آپ نے آزمائے ہیں، مجرب ہیں، وہ آپ میرے ساتھ شیئر ضرور کیجیے۔ اور آپ ہمیشہ وظائف کی اجازت طلب کرتے رہتے ہیں کہ وظائف کی اجازت دیجیے، تو میں اپنے وظائف کی جو ہے وہ اجازت اس طرح سے عام کر دیتی ہوں کہ آپ جیسے ہی کمنٹ میں اپنا نام لکھیں گے تو آپ کو آٹومیٹکلی وظیفہ کی اجازت ہو جائے گی۔ تو آپ کمنٹ میں کائنڈلی اپنا نام لکھ دیں، انشاءاللہ آپ جیسے ہی نام لکھیں گے آپ کو وظیفہ کی اجازت ہو جائے گی۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک کر دیں اور زیادہ سے زیادہ آگے شیئر کریں، تاکہ ایسے جوڑے جو اولاد جیسی نعمت سے محروم ہیں اللہ تعالیٰ ان کو اولاد عطا فرما دیں۔ یہ بہت ہی صدقہ جاریہ ہے، بہت نیکی کا کام ہے اگر آپ کسی تک جو ہے وہ اس بات کو پہنچا دیں جو اس کا طلبگار ہے، اولاد جیسی نعمت کا طلبگار ہے، اس تک اس ویڈیو کو ضرور پہنچائیے۔ اسی کے ساتھ اجازت ہے، وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔